वरना हम गए। इसराइल के साइंसदानों ने इस हफ्ते पूरी दुनिया को वर्ताए हैरत में डाल दिया। ये एक ऐसा एयर कंडीशन मार्केट में ले आए हैं जो हर किस्म की बिजली के बगैर चलता है और इसके लिए किसी नोयत का करंट दरकार नहीं होता। आप बस बटन ऑन करें और ये हवा में मौजूद गैसेस से चलना शुरू कर देगा और आधे घंटे में कमरे का टेम्परेचर 15 डिग्री नीचे ले आएगा। ये एक हैरान कुन इजाद है। इससे कबल जून में इसराइल ने दीवार के पीछे देखने की टेक्नोलॉजी लॉन्च की थी। आप इस टेक्नोलॉजी से न सिर्फ दीवार के पीछे मौजूद लोगों को देख सकते हैं बल्कि उनकी उम्र, साइज और हरकत और सकनात भी नोट कर सकते हैं। ये अल्ट्रासाउंड, ECG या MRI का जदीद तरीन वर्जन है। इस वर्जन से इंसान मोटी दीवारों के पीछे भी झांक सकेगा। और ये टेक्नोलॉजी कहाँ इजाद हुई? ये 92 लाख आबादी के उस मुल्क में हो रही है जिसने पिछले 50 वर्षों में अमन नहीं देखा और जिसकी कुल आबादी खौफ में सोती और दहशत में जागती है और जो इस वक्त भी हाई सिक्योरिटी कंट्री कहलाता है। लेकिन ये मुल्क रोजाना, जी हाँ रोजाना, दुनिया को कोई ना कोई नई इजाद दे रहा है। आप दुनिया के किसी भी शोबे की कोई भी जदीद इजाद उठा कर देख लें, आपको इसके पीछे कोई इसराइली कंपनी, कोई इसराइली लेबोरेटरी या कोई इसराइली साइंसदान मिलेगा। दुनिया की पहली इलेक्ट्रिक कार इसराइल में बनी, दुनिया का पहला मोबाइल फोन इसराइल ने बनाया, साइबर सिक्योरिटी का जदीद तरीन सिस्टम फायरवॉल इसराइल ने बनाया, मेडिकल की 82% मशीनें इसराइल ने इजाद की, दुनिया की तमाम बड़ी IT फर्म्स का एल्गोरिथम इसराइल में बना, आईफोन के तमाम सॉफ्ट और हार्डवेयर इसराइल में बनते हैं। इसराइल ने 2018 में ऐसी डिवाइस बनाई जो सूंघ कर मरीज के अमराज बता देती है। ये डिवाइस स्निफ फोन कहलाती है। मफलूज लोगों के लिए रीवॉक के नाम से मशीन बनाई और मफलूज लोगों ने इस मशीन के जरिए बाकायदा चलना फिरना शुरू कर दिया। कैप्सूल साइज का पिल कैम कैमरा बना दिया। मरीज ये कैप्सूल निगलते हैं और कैमरा जिस्म के सारे अंदरूनी आज़ा का जायजा लेकर बाहर आ जाता है। दिल के लिए रबर जैसा लचकदार फ्लेक्सिबल स्टंट भी बना दिया। ये इजाद अब तक करोड़ों लोगों की जान बचा चुकी है। दुनिया का पहला स्टंट मैनेजर ICQ इसराइल ने 1996 में दिया था। ये इजाद दुनिया में सोशल मीडिया का आगाज साबित हुई। इसराइल ने सहरा में फसलें उगाने के लिए नेट ए फार्म जैसा इरिगेशन सिस्टम बनाया और इस सिस्टम ने सहराओं को खेतों में बदल दिया। उसने हवा से पानी बनाने की टेक्नोलॉजी वाटर जिन भी मुतारिफ कराई। कीड़े मकोड़े मारने की महफूज तरीन टेक्नोलॉजी बायोबी भी बनाई। दुनिया को नेविगेशन GPS का सिस्टम भी दिया जिसके जरिए दुनिया भर के मुसाफिर दूसरों की मदद के बगैर अपनी मंजिल मकसूद तक पहुंच जाते हैं। और इसराइल ने ड्रोन टेक्नोलॉजी बनाई, लेजर गन्स बनाई, इंसानों और जानवरों की शनाख्ती डिवाइसेस बनाई और खुराक, कपड़ों, जूतों और सवारी के नए सिस्टम भी मुतारिफ कराए। और आप Amazon से लेकर Uber तक किसी भी कंपनी के सॉफ्टवेयर्स का मुतालिया करें, आपको इसके पीछे इसराइली माहिरीन मिलेंगे। शायद इसीलिए 92 लाख लोगों के मुल्क को स्टार्टअप्स नेशन कहते हैं। क्यों? क्योंकि ये छोटा सा मुल्क स्टार्टअप्स में पूरी दुनिया को लीड कर रहा है। दुनिया की वाहिद सुपर पावर अमेरिका स्टार्टअप्स में दूसरे नंबर पर आती है। आप 92 लाख के इस छोटे से मुल्क को देखें और इसके बाद पाकिस्तान को देखें। हमारे सिर्फ एक शहर लाहौर की आबादी इसराइल की कुल आबादी से ज्यादा है, लेकिन हम अपनी जरूरत की खुराक तक पैदा नहीं कर पा रहे। हम खाने का तेल, गंदम, दालें, पेट्रोल और गैस तक इंपोर्ट करते हैं। हमारे मुल्क में हमारी जरूरत के मुताबिक पेट्रोल और गैस दोनों मौजूद हैं, लेकिन हम में इसे निकालने की अहलियत नहीं है। और हम अगर इसे निकाल भी लें तो हमारे अपने लोग पाइपलाइन को बम से उड़ा देते हैं। हम इस मुल्क में फौज की पूरी डिवीजन के बगैर गैस और पेट्रोल के लिए ड्रिलिंग नहीं कर सकते। हमने 6 माह कबल बन्नू में गैस का बहुत बड़ा जखीरा दरियाफ्त कर लिया, लेकिन मुकामी लोग अब पाइपलाइन नहीं बिछाने दे रहे। बन्नू में 2 माह में 3 बम धमाके हो चुके हैं और दर्जन भर लोग शहीद हो चुके हैं। मुल्क का 70% रकबा ज़रई है। मुल्क में 2 दर्जन बड़े दरिया हैं। मानसून में सिर्फ 8 बारिशें हुई हैं और हमारा 30% रकबा पानी में डूब गया। बलूचिस्तान और सिंध में इमरजेंसी की सूरत हाल है। लोग दुहाइयाँ दे रहे हैं और हम मदद के लिए आलमी बरादरी की तरफ देख रहे हैं। हम आज भी मेट्रो, ओवरहेड ब्रिजेस, रेलवे, PIA, मोटरवेज और इंटरसिटी बस सर्विस पर लड़ रहे हैं। हम मुल्क में वैक्सीन तक नहीं बना पा रहे। अपने बच्चों को पोलियो के कतरे तक पिलाने के लिए तैयार नहीं हैं।
اور ہمارے اندر گلیوں کا کوڑا تک اٹھانے کی اہلیت نہیں ہے۔ آپ ملک کا کوئی ایک صاف ستھرا کونا دکھا دیں یا کوئی ایک شہر بتا دیں جس کے شہریوں کو صاف پانی اور اصلی خوراک مل رہی ہو۔ میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں ہمارے صدر، وزیر اعظم اور آرمی چیف بھی خوراک کے نام پر زہر کھا رہے ہوں گے اور یہ پانی کے نام پر کیمیکل پی رہے ہوں گے۔ لہٰذا آپ دل پر ہاتھ رکھ کر جواب دیجئے، کیا ہمیں قوم کہلانے کا حق ہے؟ آپ ایک طرف ملک کے مسائل دیکھیے، ہم 40 سال سے بھیک پر گزارا کر رہے ہیں اور آج اگر سعودی عرب اپنے پیسے واپس مانگ لے تو ہم ڈیفالٹ کر جائیں گے، اور دوسری طرف ہم عمران خان ہمارے پیچھے لگا ہوا ہے۔ شہباز گل کے ساتھ جنسی زیادتی ہوئی یا نہیں ہوئی، یہ اس وقت ملک کا سب سے بڑا مسئلہ ہے۔ ہم خود اپنے ہاتھوں سے ملک میں استحکام نہیں آنے دے رہے۔ ہم ہر 2 3 4 سال بعد اپنی ٹانگ دوبارہ توڑ کر بیٹھ جاتے ہیں۔ ہم پوری دنیا کو سرمایہ کاری کی دعوت دیتے ہیں، لیکن ہم میں سے ہر خوشحال شخص دوسرے ملک میں جا کر بسنا چاہ رہا ہے۔ کیوں؟ آخر ہمارا مسئلہ کیا ہے؟ ہم کیوں من حیث القوم شہباز گل بن چکے ہیں؟ آپ نے کبھی سوچا؟ میری اس ملک کے مقتدر طبقوں سے درخواست ہے، آپ پلیز آنکھیں کھول لیں اور چند بنیادی فیصلے کر لیں، ورنہ یہ ملک ہاتھ سے نکل رہا ہے۔ ہمیں پہلا فیصلہ یہ کرنا ہوگا، دنیا ادھر سے ادھر ہو جائے، لیکن ہم اپنی ضرورت کی خوراک اسی ملک میں پیدا کریں گے۔ ملک میں اگر گندم کم پیدا ہوگی تو ہم کم گندم کھا لیں گے، لیکن گندم امپورٹ نہیں کریں گے۔ کوکنگ آئل ہو، دالیں ہوں، چاول ہوں یا پھر پھل ہوں، ہم اس ملک میں اگائیں گے، آدھا خود کھائیں گے اور آدھا ایکسپورٹ کریں گے۔ 5 سال میں اریگیشن کے نئے سسٹم بنائیں گے اور پھر زمین کا کوئی چپا بھی خالی نہیں رہے گا۔ ہم گملوں میں بھی سبزی اگائیں گے۔ حکومت زرعی کالجوں کے تمام طالب علموں کو زمین دے گی اور یہ طالب علم ان زمینوں پر مہنگی اجناس اگائیں گے۔ ہم ایووکاڈو، زعفران اور گلاب کیوں نہیں اگاتے؟ ہم ایک پورے ریجن کو فلاور ریجن، دوسرے کو ایووکاڈو، تیسرے کو زعفران اور چوتھے کو آلیو ریجن ڈکلیئر کر دیں اور وہاں یہ اجناس اگا کر پوری دنیا کو فروخت کریں۔ ہم پھول اگا کر UAE میں کیوں نہیں بیچتے؟ ہم ان کا ست نکال کر ملک میں پرفیوم کی انڈسٹری ڈیولپ کیوں نہیں کرتے؟ ہم پاکستان کو لیدر انڈسٹری ہی بنا لیں تو بھی ہم اربوں روپے سالانہ کما سکتے ہیں۔ دوسرا، ہم 10 سال میں اپنی ضرورت کی گیس، پیٹرول اور بجلی پیدا کر لیں۔ ہم گیس، پیٹرول اور بجلی کی صنعت کو اوپن کر دیں، کمپنیاں آئیں، کام کریں، تیل اور گیس نکالیں، ہمیں بھی بیچیں اور باہر بھی بیچ دیں۔ لوکل کمیونٹی مزاحمت کرتی ہے، آپ ایک ہی بار فارمولا بنا دیں، لوکل لوگوں کو اس فارمولے کے تحت سہولتیں دیں اور رقم دیں، اور اگر کوئی اس کے باوجود بھی مزاحمت کرے تو پھر ڈنڈا چلائیں، مگر کام نہیں رکنا چاہیے۔ 3، ملک میں میٹرک تک تعلیم اور اس کے بعد سکل ہونی چاہیے۔ آپ تمام کالجز اور یونیورسٹیوں کو سکل انسٹیٹیوٹس میں تبدیل کر دیں اور اس وقت تک کسی طالب علم کو ڈگری نہ دی جائے جب تک وہ اپنے شعبے کا ایکسپرٹ نہ ہو جائے۔ گریجویشن اور پوسٹ گریجویشن کے درمیان 2 سال کی انٹرنشپ لازمی ہونی چاہیے۔ طالب علم گریجویشن کریں، 2 سال کا عملی تجربہ حاصل کریں اور پھر یونیورسٹی میں داخلہ لے سکیں۔ ملک میں 16 سال کی مسلسل تعلیم پر پابندی ہونی چاہیے۔ ہم ہر سال ملک میں کیوں لاکھوں کی تعداد میں بے ہنر MA پیدا کر دیتے ہیں؟ آخر اس تعلیم کا کیا فائدہ جو ڈگری ہولڈر کو 2 وقت کا کھانا بھی نہیں دے سکتی؟ 4، ملک میں ہر ترقیاتی منصوبے کی تکمیل کی تاریخ ہونی چاہیے اور وہ منصوبہ ہر حال اس تاریخ پر مکمل ہونا چاہیے۔ چین کی طرح اسے ایک دن بھی اوپر نہیں جانا چاہیے اور جو غفلت کا مظاہرہ کرے اسے سزا دیں۔ اور 5ویں اور آخری چیز، خدا کے لیے ملک میں قانون کی حکمرانی قائم کر دیں۔ قانون کی نظر میں جج سے لے کر جنرل تک ہر شخص برابر ہونا چاہیے، کوئی عمران خان یا شہباز گل نہیں ہونا چاہیے۔ ہم میں سے جو بھی قانون توڑے، جو بھی غلطی کرے، قانون اپنا راستہ لے اور اسے اس کے کیے کی سزا دے۔ ملک میں یہ سیاسی تھیٹر بند ہونے چاہیے۔ ہم آخر کب تک جلسہ اور لانگ مارچ کھیلتے رہیں گے؟ ہمیں اب مان لینا چاہیے
یہ ملک اس طرح نہیں چل سکے گا۔ آپ اب اس پر ترس کھائیں، سیدھے ہو جائیں اور سیدھا کر دیں، ورنہ ہم گئے، ہم اس طرح مزید نہیں چل سکیں گے۔